सामीन मोहतरम, खुतबा पढ़न तो पहले एक हकीकत बेनकाब करना चाहांगा। तकरीबन 2 महीने तो मैं किडनी का मरीज़ हाँ, प्रोग्रामां ते नहीं जाता और अज भी तुसी दवाइयां खा खा के मेरे गले की हालत, मेरी सेहत देख रहे हो। लेकिन इन्होंने दोस्तों ने और खसूसी तौर पर तुहाडे हवाले नाल मजबूर कर दिता कि मैं तुहाडे सामने आ गया। अगर तुसी सुरतान ते शेर ते तरन्नम दे हो तो मेरे वास्ते च नहीं, ते जे इलम दी दौलत समेटन आए हो तो फिर शायद कुछ लै जाओगे। हाँ, चंद लम्हे एक है सामने जरा सूरज है। हाँ, सरकार की ज़ात ते दरूद पढ़ो ताकि मैं खुतबा पढ़ के 2 गल्लां करांगा। हाँ, मेरा ख्याल है दरूद सारे ही पढ़ते हैं, पढ़ लो दरूद, जरा तुसी बेहतर समझते हो ही पढ़ लो। बेटा इतने बहने पानी में सलसल पीना पै तेरी बड़ी नखरे ना करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अल्लज़ी रूहुहु नुस्खतुल अहदिय्यति फिल लाहूत कल्बुहु खज़ानतुल हय्यिल लज़ी ला यमूत ताउसुल किब्रियाए व हमामुल जबरूत जसदुहु सूरतु मानिल मुल्क वल मलकूत इन्ना मौलिदा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्रन फी सिर्रिन मस्तूरन बेसिर्रिन ले सिर्रिन ला यालमुहु आलिमुन वला युद्रिकुहु मुद्रिकुन वला याकिलुहुल आकिलून सुबहाना रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यासिफून। क़ाल अल्लाह जल्ल शानुहु फी कलामिहिल मजीद व फुरक़ानिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला लहुल खल्क़ वल अम्र। वो ऐसा नहीं पढ़ता ना, मुसलमान आम लोग पढ़ते हैं। तबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन। इहदे विचों मिलाद बयान करना है। हाँ जी, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दरूद पढ़ो नबी की ज़ात से। सब दुआ करो, बड़ा काम नहीं कर रहे। हाँ हाँ, थोड़ा जिहा कमाई भी रख यार, तेरी बड़ी मेहरबानी। हाँ, काबिल साहब एहतराम पीरे तरीक़त रहबर शरीयत हजूर किबला सैयद मुश्ताक शाह साहब दाऊद बरकात मौलालिया जनाब पीर साहब उलमाए इकराम नात खानान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाज़रीन और नाज़रीन और सामीन इकराम, मैं कुरान की जी आयत पढ़ी है, बह जाओ भाई बह जा। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਾते वाजिब ने तखलीके कायनात दे 2 तरीके दसे ने। हजूर नवी चीज है, नवा ख्याल, एक खल्क एक अमर। अल्लाह दा मैं मखलूक बनाना 2 तरीके नाल, या खल्क नाल या अमर नाल। अज इस पेड़ च वेखना है कि रसूल खल्क वाला है या अमर वाला है, या दोवें बाद ने नबी दुआ तो पहले आ जाके मथे ते वाट नहीं। हाँ हाँ भी नबी खल्क वाला है या सादा रसूल अमर वाला है, या खल्क भी बाद और अमर भी बाद और मेरा रसूल कुन तो पहले आ। शाह जी आज सूरज ना सामने मैनू नजर नहीं आ रहा कुछ भी। तेरी बड़ी मेहरबानी यार, जरा मैं 2 मिनट बोलना है, थोड़ा जिहा घुमाई रख, तू आवाज नोट कर मेरी, सूरज जरूर तू करनी है फोटो। तेरी बड़ी मेहरबानी, जिन्ना चिर मजमा सामने नजर ना आवे मैं 2 फिक्रे नहीं कह सकता। तेरी मेहरबानी यार जी। कोई मुंतजे मैनू गुजारिश कर दो। हाँ अच्छा जी, इस तरह होना है। अच्छा जी, ये फिक्स रहना इस तरह। चलो जी, कारी अमजद साहब मैं गुजारिश की है, अला लहुल खल्क वल अम्र। अल्लाह कहता खबरदार, खल्क भी मेरे लिए, अम्र भी मेरे लिए। किस कदर बरकत वाला है तेरे बच्चे जो यार। रब्बुल आलमीन खल्क की बस 5 मिनट कम औखा है, दुआ करो मेरे गले लिए, फिर इंशाल्लाह आओ जुल्फे यार की बातें करें। हाँ, शै विचों शै बने ये खल्के, क्योंकि नजम शाह समझान दा बादशाह, ज़हन च ना पवे तो फायदा की होता। शै विचों शै बने ते ए खल्के, ते जे कुछ ना होवे कुन कह के अदम विचों बना देवे ते ए
अमर है। बोलो ए की है अमर, समझ आ गई? खलक की है ते अमर की है। जे शह विचों शह बने, पीर जी तेरे नाने की शान बयान करनी, ते ए आ खलक, ते जे अदम विचों वजूद कुन कह के लियावे ते ए की है अमर। नहीं, खलक वाले मैं ते तुसी, खलक वाले बाकी नबी। होर आसान करा, मां ते बाप विचों पैदा होवे बच्चा ते ए खलक है, ते जे बगैर बाप तो इब्ने मरियम आए ते ए अमर है। बाप भी नहीं मां भी नहीं, आदम अलैहिस्सलाम बन जानते ए अमर है। आओ दो खलक वाले चुनिए, दो अमर वाले चुनिए, और फिर देखिए सादा रसूल खलक वाला है। कुछ बोलो यार थोड़े जहा ना, मैं कान ते हाथ रख के नहीं ना वो कम नाथ खाना है, और वो महफिल गरमाई उन्होंने। मेरे को तो यहो जी सौदा है, जो वारा है तो ठीक, नहीं तो दुआ मंग के जाइए यार। हाँ हाँ, क्या मेरा नबी खलक वाला है? क्या सादा नबी अमर वाला है? आओ पहले अमर वाले तोल लीए ना, वड्डे अमर वाले ने। हाँ पहले अमर वाले तोलिए। जनाबे ईसा अलैहिस्सलाम ने शाह जी मेरे वेखो अमर वाले अल्लाह प्यारे तक लो कमेना तीने कहा ईसा याद करो वक्त, ओ वक्त याद कर जदों गारा गो के ते मेरे अल वेख के कहंदा सी इजाजत है मैं परिंदा बनावा। मैं जो कहना कह गया, इजाजत सब गौर, इजाजत है मैं परिंदा बनावा। ते जदों मैं इजाजत देंदा सी तू गारे नाल परिंदा बना के फिर फतन फकुफिया फतकून तैरम बईदनी, इजाजत है मैं फूक मारा। बोलो बोलो, इजाजत है मैं फूक मारा। फिर वाला बड़ा साबीजनी, फिर कोड़े ते अन्ने आके बह जाते। फिर पूछदा या अल्लाह इजाजत है मैं फूक मारा। वे तुखरजुल मौता बेइज़नी, फिर मुर्दे आउंदे ते फिर पूछदा या अल्लाह इजाजत है मैं फूक मारा, जिंदा करेगा? नहीं, मैं गल कर दी थी कलोनी वाले तो सिर तो गुजर गई। कदम कदम ते इजाजत, कदम है ये अमर वाला है, गारा गो के बैठा है, इजाजत है नहीं, चुप, इजाजत है नहीं। अच्छा जिवे तेरी मर्जी है, हुण गारे दे नाल परिंदे दी तस्वीर बना लीए, इजाजत है मैं फूक मारा। कोई बोलो यार, इजाजत है वे मैं अन्नियां नूं फूक मारा, ठीक करेगा? इजाजत है वे मैं फूक मारा, ए मुर्दा जिंदा होएगा? कदम कदम ते इजाजत। बोलो कदम है, एक और बोल बो यार, कदम है कदम ते इजाजत। लेकिन मेरा नबी आया, अल्लाह ने कहा या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदम व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़निही व सिराजम मुनीरा। हबीब तेनू इज़न दे के घल्लिया है, तेनू इजाजत लैन दी लोड़ नहीं। सूरज मोड़ तेरी मर्जी, चन्न तोड़ तेरी मर्जी। बस इन्हां दे ज़हन च भी कान ते रखे, हाथ ते बंदा सुर लै तकरीर है ये नहीं। कमलियो सुनियो, अगर तुसी इलम दे खरीदार हो, हाँ हाँ, एक इब्ने मरियम है जेड़ा कदम कदम ते इजाजत क्या मंगदे। जे गारा गोए ते इजाजत, जे फूक मारे ते इजाजत, जे अन्ने ठीक करे ते इजाजत, जे मुर्दे जगाए ते इजाजत। एक मेरा हबीब है दाइयन इलल्लाहि बिइज़निही, अल्लाह आंदा असा इज़न दे के घल्लिया है। हुण दुनिया च जाके इज़न लैन दी लोड़ है। सोने पत्थर पानी ते तरा तेरी मर्जी, गुंगिया कोलों गल्लां करा तेरी मर्जी, दरख्त तुरा तेरी मर्जी। बस हुण इजाजत लैन दी लोड़ तोल दे जाया जे कि क्या अमर वाले इहदे वर्गे हैं? बोलो तुसीं सुभान अल्लाह। बोलो एक सी, एक सी। दूसरा अब कमजोर हवाला नहीं बयान करना, कुरान है ना जी। दूजा ए मैं बयान किया है कुरान चों, असी चूंकि इस्लामी किताबां नूं मन्निया, अगर इजाजत होवे ते इन्नी को अंजील पढ़ ला। बोलो तो हाँ ना दे करो यार। हाँ आदम अलैहिस्सलाम ये भी अमर वाला, एक अमर वाला वेख लिया जे जेड़ा कदम कदम ते इजाजत पिया मंगदा है, ते अल्लाह पे आंदा तेनू मंगन दी लोड़ नहीं, असां तेनू इज़न दे के बोलो भेजिए। हुण दूजा अमर वाला ही तेरा ते मेरा बाप
آدم علیہ السلام. اچھا ایک سوال کرا, آدم علیہ السلام نو جنت وچ لے کے گیا جبریل, کڈیا کنے ہے نا جی پیڑے. میں 2.5 فٹ دی بلندی کو مٹکے چ منہ پا کے گل نہیں کر رہا. ہاں ہاں لے کے گیا جبریل تے کڈیا کنے. آ سن غور نال, انجیل یوحنا باب نمبر 43 43 40 تے 3:43. اچھا اور صفحہ نمبر 49 ایک گھٹ 50. کوئی بولی تو سمجھو, سمجھ آئی نا جی. ہوں جدو آدم علیہ السلام نے شجرے دے نیڑے جا کے او دانا منہ امجد پایا گاڈ. ہوں میں ارکو لگا انگریزی دی عبارت پڑھنا انجیل دی. منگواؤ ہو یوحنا, آؤ نہیں تو میرے گھر آؤ, میں یوحنا چ عبارت وکھاواں رسول دی. فرمایا گاڈ ہڈ ہمسیلف. بس جا آدم علیہ السلام نے دانا کھادا, اللہ نے کونڈ کڈ لیا. جاگو تو صحیح, اللہ نے کونڈ کر لیا, جلوے لکا لے. لکان تو بعد God hid himself and the angel Michael drove them forth from the paradise. لے کے آیا ساڈے پیو نو جبریل, میکائیل آیا ایک ہاتھ نال ساڈی بیبے دی باہ پھڑی. جے تیری کوئی لگدی ہے تے سبحان اللہ کہے یار. ایک ہاتھ نال ساڈے پیو دی باہ پھڑی, آؤ چلیے. او بولو تے صحیح, آؤ. انہاں کیا کتھے؟ فرمایا تھلے. ایتھے تسی پراؤنے ہو, مالک نہیں, مالک ہو رہے نہیں. فکرہ کہہ گیا میں, تسی جنت دے جملہ کہہ رہا, جملہ کہہ رہا جی پچا جاؤ تو کہہ جاواں. تسی مالک نہیں پراؤنے ہو, اے کپڑے بھی لاؤ, کپڑے بھی لاؤ. ستر کجو جنت دیا پتیاں نال یار, کپڑے بھی اتار کے کڈیا جا رہے تے عید دا دن حسین نو لوڑ اے جنتی چو کپڑے منگوا رہے ہیں. اے کیے فرمایا او پرانا سی, اے مالک نے, مالک جتھے چاہن منگوا لین. جاگو یار. آدم علیہ السلام جنتی چو باہر آئے, بول سبحان اللہ یار. کئی ایم اے کر کے بھی بے سری سر لانی پہندی ہے. آدم علیہ السلام جنتی چو, ذرا میرا گل سن. جناب آدم علیہ السلام نے ایک قدم چاہیا, ایک اور سبحان اللہ کہا جائے, تھوڑا جا ذوق دے طبیعت دعا کرے پیرا میرا دل لگ جائے. ایک قدم چاہیا آدم علیہ السلام نے, دوجا قدم آدم علیہ السلام نے چاہیا, جا تیسرا قدم جنتی چو باہر نکل کے چکیا نا. انجیل دے لفظ نے we are upon Adam turning him down saw written about the gate of paradise. ساڈے پیو نے انج اباؤٹرن کیتا تے جنت دے بوئے تے کچھ امجد لکھیا ہویا ڈٹھا. اما ہوا کہن لگی بڑی ہو گئی ہے چلیے. فرمایا ٹھہر بی بی, ویکھ جنت دے بوئے تے کچھ لکھیا ہے. آئے ہاں جنت دے بوئے تے بولو صحیح لکھیا کی ہے, there is only one God and Muhammad is his beloved and lost messenger. اللہ ایک ہے, او دا حبیب بھی ایک ہے, او دا حبیب بھی ایک ہے. غلط نہیں لے رہے کہ آدم علیہ السلام دنیا چ آ کے روئے نا, جنتی چو باہر نکلے, جان نہ ویکھیا, پھر اکھاں نہیں سن سون دا نہیں سی. بس پیار upon Adam weeping said, oh my son that thou come quickly and draws out of misery. آسانی نال انگریزی پڑھ رہے ہوں. آدم علیہ السلام مڑ کے ویکھیا, او میرے حبیب محمد. اگلا ترجمہ میں پنجابی چ نہیں کرتا, دو لفظ بولدا. کی کیا؟ draws out of misery. یا رسول اللہ بولو صحیح, یا رسول اللہ. اجے تو ظاہری وجود آیا ہی نہیں, اجے تو دنیا چ آیا ہی نہیں. ہے تے مدد کیا منگتا ہے نا, بولو بولو, ہے تے بولو مدد پیا منگتا ہے. جیڑے مدد پیا منگتے ہیں رسول اے ورگا ہے. بولو بولو, اے بھی کیڑا ہے امر والا. بولو کیڑا ہے, دو امر والے ویکھ لے جے, اے دی توبہ قبول ہوئی تے یار دے. جلدی جلدی اس مرحلے سے میں گزرنا چاہنا. دو نے خلق والے میرا دھیان کر. جناب موسیٰ علیہ السلام ٹرے جا رہے ہیں, 1,03,000 مگر بنی اسرائیل دا جوان ہے. سوچ کے ذرا توجہ اور میرا استنباط سنی بھی صحیح سناندا کی پیا. اے ٹرے جا رہے ہیں مگر فرعون نے 6 لاکھ بندہ لے کے. توجہ میرے حال اگے آ گیا نیل دا, بولو تو صحیح, دریا اگے بھی موت. بولی ذرا جاگی تے سوچی ویکھی تولی, او خل امر والے سن. اے دو
پیچھے بھی موت وہ 1.25 लाख کہن لگا موسا یہ چنگا سی اسی انہوں نے بھانڈے مانجتے رہتے ایتھے بھی موت جے مڑیے تاں بھی موت جے اگے جائیے تاں بھی موت موسیٰ علیہ السلام نے انج ویکھیا او جلا کلے شین قدیر ہن کی کراں فرمایا سوٹا مار او بولو تے صحیح سوٹا مار بس ہن او جملہ ہے جڑا میں بولنا ہے جے سوچے تے موسیٰ علیہ السلام نے پانی ال ویکھیا پانی پاٹیا نہیں پیرا غور کری میں کی لگا کہ پانی پھٹیا سوٹا چکیا پانی پھٹیا نہیں سوٹا نیڑے لیاندا پھٹیا نہیں جہاں سوٹا لگا پانی دے نال تے پھر پانی پھٹیا نہ اجے بھی تیری سمجھ گل نہیں آئی سوٹا چکیا دریا دا پانی پاٹیا بولو نہیں موسیٰ علیہ السلام نے ویکھیا پھٹیا نہیں سوٹا جہاں پانی دے نال لگا ہے فاصلہ کن ہے 1 فٹ دے فاصلے تے کلیم اللہ تے اے سوٹا پانی دے نال پہ لگ گئی میں کہا بھی کمال ہوگی حد ہو گئی لیکن میری روح پرواز کر دی مکے دے باہر ایک ٹبے کو گزری جاگی لامنا دا لال کھڑا ہے ٹبے دے حبیب ابن مالک یمنی کھڑوتا ہے جے سچا نبی ہے تے چند پار سوچ میں کی کیا سوٹا لگا پانی نال ہے سر تے کھڑوتا اے کھڑوتا ہے زمین تے لاکھ میل دور چند نہ سوٹا نہ تسبیح نہ مسلح نہ لوٹا نہ گل نہ درود نہ دعا انج ویکھیا اونے کیا حبیب میں تیری انگلی وچ کون دی مندری پائی ہے انگلی چل کے سمجھ آئی چہرے تے بٹ بٹ بیٹھے انگلی جا یا اللہ کیوں فرمایا تو قریب دے نہ بھی سوٹے مارے یا اللہ یہ تے دوری بڑی ہے فرمایا تو انگلی چاک کمال تے ویکھ میری کون دی مندری دا اے زمین تے کھلو کے سوٹے مارے ایک کوئی سوال اللہ دے گاؤ ہے تے پانی پھٹے اے انگلی چکے او کہے آیا بولو او کہے میں آیا صحیح سالم آئے جا چہرے دے سامنے آیا تو پھر پھٹے بولو بولو ایک گل عجیب جی میں سید نعمت اللہ الجزائری دی انوار نمانیہ پڑھی سلیمان علیہ السلام کا تخت جا رہے ہیں بس تمہید جلدی جلدی ختم کر رہے ہیں یکدم بریک لائی تخت میں زمین تے اتاریا شاہ جی توجہ تخت زمین تے اتر گیا فرمایا ہودود کتھے اینو اسی ہودود آنے میری پنجابی بولی چینو چکی رایا آندے نے تے جے میں ادھر مظفر گڑھ گال آیا تے او آندے سائیں پکھو درخان آکھو پتہ نہیں تسی کیڑی بولی سمجھ دے ہو اور سمجھ گیا او ہود چکی رایا تے پکھو بولو یا درخان پکھو جیڑا بھی آئے اللہ دے نبی نے کیا پکھو درخان کتھے انہاں کیا اللہ دے نبی کیوں فرمایا او آوے تے دسے گا پانی کتھے ہے نہیں ایتھے بحث کی تھی تو ہور پاسے نکل جائیں گا پانی ہے زمین ہے تے چھٹاکی دا جانور جاندا پانی کتھے ہے بولو دے بھائی ہاں جی اللہ دے نبی نے جلال چاہ کے کیا توجہ میرے حال تیرا نعرہ اگر مدینے تک نہ گیا سن کے تے خدا دی قسم بڑا نخرے والا بندہ ہونے سے ساتھ جائیں گا لیکن سن کے اوے پکودر خان کتے انہاں کیا اللہ دے نبی پتہ نہیں جلال چک رب دے نبی نے آ کے سورہ نمل کیا اگر وہ دلیل لے کے نہ آیا میں تینوں بلکیس نہیں سنانی نہ لے کے آیا دو کمائی چیک کراں گا یا چھترول کراں گا ایویں ہی ہے جناب تے جے زیادہ غصہ آیا تو چھری پھیر دیاں گا اجے اللہ دے نبی دے منہ دے چھری دا لفظ ہے تو چھٹاکی دا جانور اڑدا اڑدا او بولو یار آ گیا جدوں آیا سامنے اوئے جلال نشائی نارے نبی نارے شہنشاہ نارے جنہ دا حکم اوئے کتھے گیا سے ہاتھ جوڑ کے کہندا ہے نبی بن کے پوچھو میں ہاتھ جوڑ کے دساں کتھے گیا تھا بادشاہ بن کے تڑی نہ لا نہیں سمجھ نہیں آئی تیری گل سمجھ نہیں آئی کیا سید نعمت اللہ الجزائری نے گل دی بادشاہ بن کے تڑی نہ لا نبی بن کے حکم دے میں دساں کتھے تھا حق بکے سلیمان علیہ السلام شاشدر اوئے اپنا وزن ویکھیے ہی اور میں شہنشاہ تو چھٹا کے ادھر آئے اڈیا آ کے اتے ہاتھ دے بہ گیا اوئے میں چھری پھیر دیاں گا کہنے لگا منگوا چھری جاگی ذرا بولو بولو کی کیا چھری حضور توجہ چھری منگوا آئی چھری آ سب میں مرکھیا لے کے آیا
शाह जी सज्जे हाथे छुरी खब्बे हाथ दी नोक दे उत्ते पक्खू बोलो सही दिरखान ओए एक लम्हे तो बाद छुरी फेर देंगा अखा पा के कहता इन्ना का लन तक अला सालिक तेरे च ताकत ही नहीं नबी अल्लाह दे के मैनू छुरी फेरे हुण नारे वाला जुमला मैं अगे कहने सरकार दे हाथ छुरी दी गिरफ्त तेज हुई ओए मैं लगा छुरी फेरन कह लगा अल्लाह दे नबी मेरी गल सुन ले ते फिर छुरी फेरी तो जो मेरे हाल हुण फिकरा लगा बोलन और बोल की कहना है सज्जा पारे जमील ए अंज हलाना शुरू किया ते चुकना पीर मुश्ताक शाह शुरू किया कह लगा वेंदा जाई मकतूबन अला जनाही बेखते सुरयानिया दे या मोहम्मद अल्लाह ने मेरे पर पे या मोहम्मद लिखा है तू छुरी फेरेगा तू छुरी फेरेगा रब दे नबी दे हथों छुरी डिग पई कलोनी वाले मैं तर्जमा तो कर गया छुरी डिग पई यार जे पखू दिरखान दे पर पे लिखिया होवे मोहम्मद ते अल्लाह दा नबी सुलेमान चुमे तू दिल दे किसे नुक्कर ते लिख कबर दी मिट्टी हया करेगी समझ आई जे गल सेम चाह रही है मैनू तो यहो कुछ आउंदा है जे तुहाडा मूड है ते अगे 2 मिनट बयान चा करिए जबान चा करिए बोलो तो सही ए ते नबी है ना खुदा दी कसम ए गुलाम नहीं लई दे 1 मिनट में ब्रेक पे पैर रख के दूजे भी बयान करते हैं असी भी सुहाबा की थोड़ी शान बयान कर ली है इजाजत ए ते नबी है आओ सुनो तो जो मेरे हाल किताब का नाम नूरुल अबसार किताब का नाम रियाजुन नज़रा किताब का नाम सिद्दीक कितनी किताबा बोलो सही बोलो 300 साल पुरानियां किताबा मैं ज़बानी अरबी पढ़नी उतों देख के नहीं लेकिन सुनी सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कोई काम पै गया नबी पाक नाल क्या शान है घरों चले नखरे नाल शहनशाह साहब है जहां रसूल दे बूहे दे नजदीक गए इधरों मौला अली ने भी कम पै गया सुभान अल्लाह दे कहो कलोनी वाले सरकार भी चले एग्जैक्ट इको वक्त दोवें चोटी दे ना ओ घट बोलते सही दोवें चोटी दे कट्ठे इको वक्त नबी दे बूहे अबू बकर सदीक ने वेख्या अली अल्लो अली ने वेख्या सदीक अकबर अल्लो हुण सदीक अकबर बोले कुर्बान जावा अबू बकर तेरी शान तो मुस्कुरा के कहन लगे वड्डा तू ही कुंडी तू खड़का नहीं यार एक बार सवाल लागो अली ने किया नहीं वड्डा तू है कुंडी दुमै जोड़ पै गया रात का टाइम है 10-11 बजे का टाइम है इशा तो बाद हजूर अंदर ने ए हुण दोवें खड़े ने ओ पैंदे ने तू वड्डा कुंडी खड़का नूरुल अबसार रियाजुन नज़रा असदी कितनी किताबां 3 आओ सवेरे मेरे घर भईयां ने देख लो हुण तवज्जो मेरे हाल सिद्दीक़ अकबर ने वेख के क्या अली मैं किवें वड्डा बर्दाश्त करदा दियां जदों मैं रसूल शुरू कीता हो काश मेरी तबीयत ते गला सही होंदा तवज्जो अली मैं किवें वड्डा हुण अली लगे बयान करना अबू बकर दी शान आओ कोई ज्यादा मेरे नाल बयान करदा ते पेड़े चाओ हाँ हाँ सोने सिद्दीक दी शान अली दी ज़बानी लगा सुनान सुभान अल्लाह दे कहे अली मैं किवें वड्डा अली ने क्या गल सुन मैं समझते ही बैठा होया हुण अरबी दी आवाज़ के नबी पाक ने तेनू वेखिया मुस्कुरा के कहन लगे मौत तालात शमसुन ला करवत मिन बादी अला रजुलिन अफसल मिन अबी बकर सिद्दीक अली ए ओ जवान है कि सूरज दी अख ने अज तक सिद्दीक तो वड्डी शान वाला नहीं वेखिया यार सुभान अल्लाह देखो कुंडी तू खड़का कुंडी बोलो वड्डा तू है कुंडी सिद्दीक़ अकबर कहन लगे भी गल सुन सबर कर हुण मेरे को भी तो सुन जे तेरा मूड होएगा तो घंटा चलना दुआ का मुकालमा मैं तो याद ही अरबी दूजे शेयर करते हैं याद मैं अरबियां याद करना सोने अली मुर्तजा ने किया कि कुंडी तू खड़का सिद्दीक़ अकबर ने क्या ना वड्डा तू है किवें
میں بھی نبی پاک کو سنیا آئی تو خیر النساء خیر الرجال، میں عورتاں وچوں سارے تو عظیم عورت اپنی بیٹی فاطمہ عظیم آدمی علمی دے نکاح دیتی، بڑا تو ہے کنڈی تو کھڑکا اے ہاتھ کھڑے نہیں یار نہیں، خدا دی قسم میں مکالمہ لاہور بلال گنج پڑھیا، لاہوری حد نظر تک بیٹھے ہوئے کمال قربان جاواں نہ لاہوری، خدا دی قسم اٹھ کے تمالا پائیوں نے، میں کہ بھی علی بیان کر رہا شان صدیق دی تے صدیق بیان کر رہے نے، اچھی بولو علی دی واری کی دی دسو ہاں سن ہم جو سب توجہ نہ حضور توجہ نہ واری علی دی، یہ بھی تو مدینہ تو لے لے میں نا، بابے مدینہ تو لے لے میں، آپ نے کہ ابو بکر اتھے کھڑا رہے ان ساڑھے کو سن نبی پاک نے کیا توجہ شان صدیق اکبر نبی پاک بیان کرنا لا علی سیدہ دا پیو فرمایا ابو بکر نبی نے کیا من ارادو ای جنظر الى صدر ابراہیم الخلیل فالجنظر الى صدر ابی بکر، اوسے ابا جیڑا بندہ تواڈے وچوں جیڑا بندہ جیڑا کوئی ہوے کتھوں دا رہن والا ہوے او کوئی ہوے جیڑا بھی یہ چاہے کہ میں رب دے خلیل ابراہیم دا سینہ ویکھاں، او اونوں تے 5000 سال ہو گئے میرے ابو بکر دا سینہ ویکھ رہے انج جویں خلیل دا سینہ ویکھیا۔ جے تسی مندے ہو صحابہ دے تواڈے کو کھلو کے نعرہ لایا ہے ایک بندہ لو جی علی نے کیا کنڈی کھڑکا، صدیق اکبر نے کیا صبر نال کھلو ساڈے کولوں بھی سننا، علی سونے کیویں فرمایا میں سنیا من ارادو ای ینظر الی صدر آدم بائلا یوسف و حسنی بائلا موسیٰ و صلاتی بائلا عیسیٰ و زودی بائلا محمد و خلقی فالجنظر الی علی، جیڑا بندہ چاہے میں آدم ویکھاں، جیڑا بندہ چاہے یوسف دا حسن ویکھاں، جیڑا بندہ چاہے موسیٰ دی صلات ویکھاں، جیڑا بندہ چاہے عیسیٰ دا زود ویکھاں، جیڑا بندہ چاہے محمد دا خلق ویکھاں، علی نو ویکھے کنڈی تو کھڑکا انہاں دا سنن دا موڑ نہیں آگا کنڈی۔ اچھا چلو یہی دس دے باری کی دی اجے تو میں ملاد شروع نہیں کیتا ہن کدی وار بس کریے مکالمہ بند کر دیے، یہ تو فیصلہ بھی سنیا نا بڑا دعائیں جو کہڑا ہاں جی کی واری بولو علی پاک دی واری کی ہے علی پاک دی مسکرائے فرمایا ذرا اوتھے ہی رہو ساڈے کول سونے ڈے کالے نہ پاؤ۔ صدیق اکبر نے کیا سنا فرمایا میں نبی کو سنیا اجتمع العالم فی عرصات القیامت یوم الحسرت والندامت ینادی مناد من قبل الحق عز وجل یا ابا بکر ادخل انت و ابو بکر جنہ، ابو بکر میں نبی کو سنیا جدو حشر دا دیہڑا ہوئے گا، جدو حشر دا دیہڑا ہوئے گا ایک منادی آئے گا حشر دے میدان سے تے اعلان کرے گا او ابو بکر سرکار تسی آؤ گے اگے کہ او کہے گا ادخل انت و ابو بکر جنہ، ابو بکر رب پیار نہیں اے آپ ہی جنت مر جا کہ جیڑے تیرے نال پیار کرنا لے انہوں نے بھی نال لے گا۔ سبحان اللہ نعرہ اوتھے لائیدا جتھے دا جوڑ بندا ہوئے، ایتھے نعرہ صدیقیہ والا ایتھے نعرہ سانے صحابہ والا توجہ کنڈی میں تواڈے ذوق نو ویکھ کے تے درمیان چوں کٹنگ لگ جا کرنا کنڈی تو کھڑکا سرکار نے کیا نہیں ساڈے کولوں بھی سن جدوں تو خیبر فتح کیتا میں کول سا نبی کریم نے دودھ دا تینوں پیالہ دیتا میں کیا شان ہے رسول پیالہ دے غلام فرمایا حاضی ہدیۃ من الطالب الغالب علی بن ابی طالب اے ابو بکر میرے والوں نہیں رب نے بھیجیا بولو بولو رب نے تے کنڈی تو کھڑکا باقی سارا چھوڑتا بس ایک فکرہ سن کے ان مکمل کر کے ملا ڈالوں گا توجہ اور اے دے تو وڈی صدیق اکبر دی شان میں نہیں بیان کر سکتا جڑا فکرہ ہون لگا بولنا تو اڈی اس بدذوقی نو ویکھ کے میں چھوڑتا بھی چاہیے آپ نے کیا کیویں عذاب کارو یوم القیامت جڑے ابو بکر نال پیار کرنے والے انہاں واسطے اس تو بڑا تحفہ کوئی نہیں عذاب کارو یوم القیامت
یجی اور رضوان و خادر الجنان بے مفاتی الجنت و مفاتی النار ویقولو یا ابا بکر الرب جل جلالہ جکر کا سلام ویقولو لکا هذه مفاتی الجنہ و مفاتی النار ابس من شیطا الى الجنہ و ابس من شیطا الى النار. ترجمہ سنو علی باندھیں ابو بکر جو حشر دا دن ہوئے گا ذرا غور کری تو پچائی نہیں حشر دا دن ہوئے گا تے جنت دا دروگا رضوان جو ہے نا میرا دھیان کری سجے ہاتھ جی جنت دیاں چابیاں آیا بولتے سی سبحان اللہ دے گئے کھبے ہاتھ جی دوزخ دیاں چابیاں یجیو رضوان و خادر الجنان بے مفاتیح الجنہ و مفاتیح النار. ایک ہاتھ جی جنت دیاں کنجیاں دوجے ہاتھ جی دوزخ دیاں چابیاں لے کے دے حشر دے میدان چاہے گا. ابو بکر صدیق انجان مان کے کہندے نے پھر وَيَقُولُ لَكَ تے آ کے تیرو ویکھ کے کہے گا توجہ پچاؤ اے فکرہ الرب جل جلالہ جو کرے کا سلام. ابو بکر نبی نفسی نفسی بیان دے رہے تے رب تینو سلام بیان نہیں یاو کوئی شعر بیان کرے. ہاں زندہ باد واہ اے نعرہ چاہیے. توجہ اجے تو میں تے رسول سنا ہے اجے تو میں پیڑ بنن دیا کاش میرا گلا ٹھیک ہوندا جو تسی سن دے ہو اس پاسے آوندا. کوئی سمجھ آ رہی گل دی آ کے کہے گا کی تینوں کہے گا ہائے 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 اے آدم علیہ السلام بھی وچ نوح علیہ السلام بھی وچ خلیل بھی وچ زبی بھی وچ تے تینوں الرب جل جلالہ کرک سلام اللہ سلام پہ آندے تے آندہ کیے. توجہ میرے حال کر دے سواد لے تے پیار کرنا جے آج تک نہیں ہو کیتا دے ہون شروع کر دے ابو بکر نال پیار کرنا اور کہے گا کی ہادی مفادی الجنہ اے پھر جنتیاں کنجیاں وہادی مفادی النار اے اللہ دوزخ دیاں چابیاں. چل جنت دیاں تے ہوئیاں دوزخ دیاں کیوں کہ میں نہیں پتا تو آپ گھر جا کے رات کو سون لگیا سوچی اے لے جنتیاں چابیاں اور نقش بندیوں صدیق اکبر نال پیار کرنا لے اے لے جنتیاں چابیاں اے باس من شیطا الى الجنہ جنو جنو ہائے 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 کوئی سوال لگ ہے جنو کوئی ہوئے کتھوں دا رہن والا ہوئے پاویں گناہگار ہوئے جنو تو جانے اے باس من شیطا الى الجنہ یار جنت وار دے واباس من شیطا الى النار جنو نہیں چاہندا تکا مار کے ادھر کال دے رب نے چھٹی دیتی ہے تے کنڈی بولو تو صحیح یار کنڈی سرکار نے فرمایا کالے نہ پو. صدیق اکبر کہہ لگے میرے کو نہیں سن میں مسجد نبی بیٹھا تھا نبی پاک تشریف رکھتے سن یکدم وہی دے اثار ہوئے جہاں وہی دور ہویا میں پوچھا سونیا کی ہویا فرمایا انا جبریل علیہ السلام آتونی فقال علی یا محمد ان اللہ یکرک السلام ویقول لکا انا احبوک و احب علیا. ابو بکر ہونے انہیں جبریل آیا سی تے انہیں آ کے میں نے کیا ہے کہ اللہ سونیا سلام آندائی نالے آندائی میں موج کے نہ بویا کر رب آندائی اسی تیرے نال بھی پیار کر دے یا تیرے علی نال بھی پیار کر دے. تے کنڈی بولو تو صحیح ڈنڈی مار جاواں یا سناواں اگلا فکرہ کنڈی. اچھا تسی دسو مل کے ذرا واری کی دی ہون اے سننا آیا نا اوکے حضرت علی دی واری جناب ہون واری ہے علی دی تے شان ابو بکر دی بیان کرنی. آپ نے کیا کنڈی میں نہیں کھڑکانی ذرا غور نہ سن لو قدر ایمان ابی بکر بیان علی لرجع علیہم. ابو بکر میں نبی کو سنیا سیدہ دا پیو پیان دئی قیامت والے دن ایک پلے وچ دنیا دا ایمان دوجے پلے وچ کلے ابو بکر دا ایمان. ابو بکر دا ایمان پارا ہوئے گا کیوں بھی سواد آ رہا شانے سے آبا سن کے تو کنڈی بولو بولو تو صحیح. فرمایا گل سن ساڈے کو بھی سننا اثر دے میدان کی دنیا پیدل ٹری ہوندی ہوئے گی دوروں ایک جوان جنتی ناکا تے سوار ہو کے بھجائی آؤندا ہوئے گا
ਲੋਕੀ ਪੁੱਛਣਗੇ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ ਹਾਜ਼ਾ ਹਬੀਬੁल्लाह ਹਾਜ਼ਾ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ, ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ महबूब है ते अली है। कुंडी बोलो, कुंडी छोड़ दिता, बाकी का सारा सारा छोड़ता। अल्लाह ने क्या जबरील जी रब्बे जलील वेना पिया मेरे यार का बुआ, या अल्लाह वेना मेरे दो मेरे नबी दे गुलाम पेड़ पाई बैठे ने ते इन्हां दे दिन चार देना जा जाके मेरे लैल दियां जुल्फां वाले यार नूं कह जरा बाहर निकल के स्वाद दे वे। बोलो जिब्राइल अलैहिस्सलाम सरकार ने आ गया या रसूल अल्लाह, एक बार सुभान अल्लाह कहे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आया, आपने फरमाया अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। एक कमली वाले अल्लाह सलाम नहीं ते नाले प्यारा हबीब जरा तारा बुए तो बे तेरे दो गुलाम रात गुजरती जा रही है, अबू बकर अली नू वड्या हो रहा है, अली अबू बकर नू वड्या हो रहा है। सोने जरा फैसला कर। सुभान अल्लाह ते कह यार गज के कहो सुभान अल्लाह। इमामुल अंबिया उठे, नबियां दा सरताज उठिया, दुआ कर मेरी तबीयत लगे तेन रसूल सुनावा। जेड़े कहंदे ने बांगा तक बवांगे तो हाथ खड़े करो। शुक्र है या अल्लाह। अच्छा मेरे पीर ने हाथ इंज कीता। अच्छा पीर वास्ते एग्जैम्पशन केस जाना हो तो मैंने भी नाल लै जान, कट्ठे टुर जाना। इमामुल अंबिया बाहर फैसला सुनाइए भी नबी ने किनू किया भी तू वड्डा है। बोलो तो सही क्यों भी अमजद कारी किसे पास चुर गया मर्जी थोड़ी जनाब। सुनो गौर दे नाल इमामुल अंबिया बाहर नूरुल अबसार दे जुमले मेरे नबी ने बाहर आके सारे तो पहले अबू बकर दा मत्था चुमिया। ओए दुनिया दुनिया मेरे रसूल दा नाम चुमदी है, ओ कुर्बान जावा सदीके अकबर दे मत्थे तो जिन्हों नबी प्या चुमदाई। फिर सरकार ने अली दा मत्था चुमिया। हुण जे कवें ते मैं फैसला सुनावा। सरकार ने फैसला किया वहक्के मन नफ्सो मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ अन्नल ब्यारा अस्बात मिदादन वलस्जारा अकलामन वआलस समाए कुताबन ला जदवन फदरे कुमाओ बन वस्फे अजरे कुमाओ। मेरे नबी ने किया ओ मेरे गुलामा दी जोड़ी, और हाथ खड़े करके तो सुभान अल्लाह। जिन्ना मां दुध पिया जिन्हों अबू बकर नाल प्यारे जोर ला के कवे सुभान अल्लाह। सुने मेरे नबी ने क्या वह हक मा नफ्स मुहम्मद उस रब दी कसम ओ जिदे कब्जे च मुहम्मद दी जान। मेरे नबी ने फैसला सुनाया दुआएं जो वड्डा कौन है सुना दे क्यों भी सुनावा। मेरे नबी ने फैसला किया सरकार ने फरमाया मेरे गुलामा दी जोड़ी लौवन नल बिहारो अस्बात मिदादन अगर रूए जमीन दे समुंदर स्याही बन जाए। एक दुआत नाल इन्ना बंदा लिखदा कि बंदा थक जाता वो मुकदी नहीं। रूए जमीन दे समुंदर गौर नाल सोच फरीदी रूए जमीन दे समुंदर स्याही बन जान वालस जारा कलाम। मेरे नबी ने क्या मेरी जोड़ी कायनात दे समुंदर स्याही बन जान और कायनात दे दरख्त कलमा बन जान। पूरे रूए जमीन दे समुंदर बन जान। बोलो सही रूए जमीन दे दरख्त बन जान कलमा वालस समावात वल अर्द कुताबन और जमीन और आसमाना दी मखलूक लिखन लग पवे। शाह जी गौर करे मेरे नबी ने तीन फिक्रे बोले अगर रूए जमीन दे समुंदर स्याही बन जान रूए जमीन दे दरख्त ओ कलमा बन जान जमीन ते आसमाना वाले लिखना शुरू कर देन ओ कलमा कस जान गिया स्याही मुक जाएगी लिखन वाले थक जाएंगे पर मेरे गुलामों तुहाडी शान मुकदी नहीं।
غور نال سوچ کے دسو کلونی والے جہے غلاماں دی اینی شان ہوئے نہیں وزن کر کے انج نہیں وزن کرو کیوں جی غلاماں دی شان اینی جہے صدیق دی شان اینی جہے ایک فکرہ جناب صدیق اکبر دا ہور کہہ کے جڑا موضوع اج خاص ذہن سوچ کے ادھر لیاؤں میں تینوں اج نبی دے سر تے سیرے بننے وکھانا چاہنا کی موڈ ہے تیرا جنہ دا موڈ ہے تے اسی نبی دی شادی سن کے جاواں گے ہاتھ کھڑے کرو آہا ہا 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 یہ نجم شاہ نے ریکارڈ کرائی زندگی کی پہلی باری تین رسول دی شادی سناواں خدا دی قسم پوری شادی تے کالا سر تک لگا رہا تے نہیں مکدی لیکن جھلک سنے ذرا لیکن ایک فکرہ شان صدیق اکبر دا آ گیا منہ چ اگر بیان نہ کراں گا تے گناہگار ہو جانا امام الانبیاء آگے نے نبی صحابہ کرام پیچھے نے اور بالکل ایگزیکٹ میرے رسول دے پیچھے صدیق اکبر دی سیٹ ہوندی سی کیا بیان ہے یار اے پیچھے اس امام دے بولو تو صحیح ایک تسی مولوی مگر نماز پڑھ دے ہو ایک اے بھی پڑھ دے ذرا سوچ اگے کون ہے اگے کون ہے پیچھے اس امام دے اللہ اکبر ہن نبی پاک اگوں پہ ویندے حضور توجہ سرکار نے فجر دی نماز ہے 2 رکعتاں سرکار نے سلام پھیریا تے ویکھیا تے ابوبکر صدیق مگر سی آپ نے فرمایا کون یا ابوبکر کھڑا ہو جا نماز دے وچ جو کچھ ہویا ہے تو دسیں گا کہ میں دساں ویندا نبی اگے آ گیا نماز اگے پہ پڑھا دے ابوبکر جو ہے تو دسیں گا انہیں کیا سونیا میں تے پروانہ ہوں جویں حکم کرو فرمایا دس انہیں کیا سونیا میں تیرے مگر نماز نہیں اتلی گل سنی غور نال تے تولی وزن میں نہیں اتلی نماز تے مینوں شک پی گیا تھوڑا جا وضو تے سونیا میں نماز چھڈ کے بھجیا باہر میں نماز چھڈ کے باہر دوڑیا تے بوئے مسجد دے اوتے 3 بندے کھلوتے نے ایک دے ہاتھ لوٹا ایک دے ہاتھ چاندی دا تباہ کے ایک دے کول تولی ہے انہیں کیا چھیتی پاجیا او لگ پیا پانی پان میں لگ پیا وضو کرن جدو میں وضو کر لیا ہے تباک والے تباک رکھیا لوٹے والے لوٹے رکھیا تولیے والے نے تولیا دیتا میں اپنا منہ صاف کیتا ابو بکر جاننا ہو کون سا او جاگ یار ابو بکر جاننا کون سا کیوں بھائی کوئی سواد آ رہا شانے صحابہ دا ایک جلسہی شانے صحابہ تے رکھ کسے ایک تے دیکھو جی چیلنج ہے نا حضرت عمر تے رکھ حضرت عثمان تے رکھ حضرت علی تے رکھ حضرت ابو بکر صدیق تے رکھ تو کالے بلال تے ہی رکھ ہاں ہاں تو سن میرے توجہ ابو بکر جاننا ہے سونیا تیرے ہوندیا میں کون ہاں دسو فرمایا جنہیں لوٹا چکیا سی او جبریل سی او جدے غلاماں دا وضو جبریل کرائے جاگو جنہیں غلاماں دا وضو نہیں جی گل لگے جی جنہیں لوٹا چکیا سی میرے کول حوالے او جبریل سی ایک حوالہ ہونی دسا جواہر فریدی ایڈی موٹی کتاب ہے جڑے چشتیہ خاندان دے منن والے ہاں جنہیں لوٹا چکیا سی او جبریل سی جنہیں طباق پھڑیا سی او میکائیل سی جڑا تولیہ پھڑ کے کھلوتا سی او رضوان سی جنت دا جب اے ابو بکر مینوں اے نہیں پوچھدا بھی اسرافیل کتھے سی سونیا او سور پڑ کے کھلوتا نے فرمایا نہیں او سٹ کے دوڑیا کہ میں ٹر گیا رکوع تے ہن نعرہ لائی سن کے تو رکعت وچ رہیا نہیں تو کیا کردا سی وضو میں گوڈیاں تے رکھ لیا ہاتھ اسرافیل میرا گوڈا پھڑیا کہ یا رسول اللہ کہ یا محمد سونیا رک جا ابو بکر علیہ بس 2 جملے پیار دے سن لو ملا سن دے رہے ہو حسن تے حسین دی نانی ہے ہر جملے تے سبحان اللہ کہیں یار
ہر جے تیری کوئی لگتی ہے تو سبحان اللہ کہیں نہیں تو نہ صحیح حسن تے حسین دی نانی ہے علی دی ساس ہے مومنہ دی ماں ہے رسول دا پہلا حرم ہے اور پوری کائنات تو پہلا کلمہ پڑھنا لیے ادھا ہی جناب ہے اور نہ کیے حضرت خدیجہ الکبریٰ شاہ جی توجہ نہ سنیا جو جڑے دو لمحے سننے خدیجہ الکبریٰ میں جتھے پیڑ پانا ذرا جلدی جلدی گل کر کے اتھے رکاں دے پھر 5 منٹ سواد لے کے جائیے خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی سارے کہو رضی اللہ تعالی عنہا اچھا آپ دا لقب سی ملکۃ العرب ملکۃ العرب نہیں ملکہ اون دیئے پی کرسی ہوئے تے ملکہ ہے کرسی نہیں تے ملکہ رک ہے تے ملکہ اون دیئے کرسی ہوئے نہ ہوئے او ملکہ ہے ہاں آپ دی ایک سہیلی ہے میں جلدی جلدی یہ 2-4 منٹ دی تمہید مکمل کرا او دا نام نفیسہ نام یاد رکھو کی نام حضور بی بی خدیجہ الکبریٰ دی سہیلی دا نام کی ہے آکر نہیں اے پاک ماں دا نام ہے ذرا بولو دا نام کی ہے نفیسہ دو سرکار دے غلام نے ایک دا نام میسرہ ہے میسرہ ایک دا نام خزیم ہے کنے بندے ہو گئے 4 اے جڑا میسرہ ہے اے بی بی دے تجارت دے مال دا منشی سی خزیمہ رشتہ دار بھی سی اے خزانچی سی تے جڑی نفیسہ ہے اے ہمراہ سی اے ہن دوویں چبارے تے ستیاں نے تے مومنہ دی ماں ایک خواب پی ویندی ہے سبحان اللہ دے گئے سرکار خواب پیاں ویندیاں نے رات دائی میں آسمان دا چن ٹوٹیا تیرا موڑ نہیں سنندا میں تیرے بیاہ سنانا چاہنا نبی دا تیرا موڑ نہیں فریدی پہلی باری سنے گا صرف 2 منٹ بیٹھا رہی میں نے نہ گیڑے چلے آؤں دے سی جہاں آسمان دا چن چن ٹوٹیا کائنات دا تے ٹوٹن تو بعد بی بی دی گود چاہے بی بی خواب پی ویندی سرکار نے جا اپنی گود لپیٹ لئی نور چن دا سجیوں نکلیا کھبیوں نکلیا روئے زمین تے نور ہی نور ہو گئے ویندیاں سار بی بی دی آنکھ کھل گئی نفیسہ نے کیا اے بی بی کی ویکھیا جے مسکرا کے کہن لگی خواب میں دل چھین کر دعا کرتے ہیں ساتھ خواب میں دل چھین کر جو لے گیا وہ کون تھا خواب میں دل چھین جنہوں مانل پیارے در رال کے کہہ دے جائے اور خواب میں دل چھین کر جو لے گیا وہ کون تھا اور نام جس کا عرش سنی توجہ بی بی اٹھی ہے سویرے بس تمہید مک گئی خدا دی قسم کے پر ہوش ہے جو سنی سید پڑے لیکن تمہید مک گئی جاؤ بی بی اٹھی ہے نفیسہ نو کیا نہیں نفیسہ گزرا کار سمال میں ورقہ بن نوفل کو خواب دی تعبیر کو چھاوا شاہ جی تیان میرے بی بی چلیے ورقہ بن نوفل دی دید پئی انہیں کیا بسم اللہ مرحبا او ملکہ العرب آ گئی ایک کیویں آئے ہو سرکار نے کیا ویر میں راتی خواب ڈٹھے چاند ٹوٹیا ہے میری گود چا گئے میں لپیٹ لے او دا نور ہر گھر وچ پہنچ گیا ہے کہ میں جاگ پئی ہوں تے ویرا مینوں تعبیر دس ورقہ بن نوفل اٹھ کے کھڑا ہو گیا انہیں کیا باجی اگر خواب ڈٹھائی تے مبارک ہو بھی او نبیاں دے سلطان دی بیوی بنن والی ہے بی بی دے چہرے تے احساس شرمندگی آیا ہے شرم آئی سرکار نے فرمایا بے ویر کھل کے دس اے کون ہوئے گا ہر بچی جاندی ہے مینوں اپنے گھوڑ دا پتہ لگے شاہ جی 2 منٹ سن لو او کون ہوئے گا سرکار نے مسکرا کے کیا اے کون ہوئے گا ورقہ نے کیا قریشی ہوئے گا ہاشمی ہوئے گا مطلبی ہوئے گا مکی ہوئے گا 4 نشانیاں
सुन रहे हो, ये तो तमीद है, स्वाद वाली जगह आगे। हाँ, ये तमीद है। ये 4 निशानियां। बीबी प्यार दे नाल हौली हौली अपने मकान ते आ गई। इधर बीबी घर आ गई, इधरों हजरत आतिका मेरे रसूल दी फुफो अली दे घर अबू तालिब दे वेड़े मेरा नबी नाल बह के अपनी चाचियां दे भरावां दे बह के रोटी पे खांदे ने। उत्तों फुफो आ गई, तमीद मुक्के जल्दी जल्दी। उन्हें आके क्या वे अबू तालिब वीर जी भाई जी किवें आई मेरी भैन? क्या ए मुहम्मद जवान हो गया, आपा दा ब्याह ना कर देंगे? सुभान अल्लाह दे कह यार, चल मिलाद दा ते चाह नहीं, रसूल दे ब्याह दा ही चाह कर ले। हाँ, ये तो ब्याह ना कर दिए। अबू तालिब ने क्या, मैं गरीब हाँ, पैसा कोल कोई नहीं, किवें ब्याह करिए? तमीज जल्दी मुकाम दो। उन्होंने क्या, इंज करो कि मेरी एक सहेली खदीजा ओदे 50 ऊंट तैयार ने, सवेरे शाम नूं जाना है तजारत लई, ते जे तू वीर इजाजत दे ते मैं 2 ऊंट इहदे लई भी बुक कराऊं। 2 ऊंट। अबू तालिब कहने लगे गर्मी बड़ी है, लेकिन जिवें तेरी मर्जी है। अच्छा फिर तुसी रोटी खाओ तो मैं हुणे गई। ले बदतमीज मुकन लगी। जनाबे आका चलिया आइया दरवाजे पे, इधरों बीबी खाब की दसती है, दिल पे सोचती है मक्की होएगा, मुतलबी होएगा, हाशमी होएगा, कुरैशी होएगा। इधरों कुंडी खड़की, आपने फरमाया नी नफीसा कौन क्या खड़काता है? नफीसा दौड़ के आई, उन्हें क्या बीबी एक औरत हाशमिया मुतलबी या मक्किया कुरैशिया। हाथ ला के संभाल जा भरा। एक औरत आई बाहर खड़ी, कौन है? हाशमी है, मुतलबी है। खुदा की कसम जब तमीज मुकी तू देखी मैं धमाल पानी है ना को। जरा दुआ कर मेरी तबीयत सेट हो गई। देखदा जा सुन गौर दे नाल। बीबी ने जल्दी जल्दी क्या नहीं, नफीसा जाके कुंडी खोल, जा कुंडी खोली। बीबी आया, बिस्मिल्लाह जी आया नू किवें आए हो? सरकार ने क्या नहीं बीबी, मेरा एक भतरीजा आई ना ओदा मुहम्मदी, ते कल तेरा ऊंट जा रहे ने तजारत लई, नी मैं जानी 2 ऊंट समान ओनू भी दे दे। बीबी ने मुस्कुरा के क्या, मैं इवें समान नहीं देनी, पहला भतीजे नू लैके आ, मैं इंटरव्यू लवांगी। मैं पहला स्वाद शुरू है, मैं आहा। बीबी गई दौड़ के ये बुलाने वास्ते, खदीजा तुल कुबरा ने क्या नहीं नफीसा और जमीन के उत्तर चबारे तो एक गली दे मोड़ पे खलो जा, और जदों आने वाला आए दुपट्टे दा पल्लू हला के मैंने दसी बीबी आ गया। मत्थियां दे वट ना लै तो सैयद कहदा होया, लेकिन सुन सी अगे जदों गली दे मोड़ मुड़े सोना, टुट जान दे मान हुसीना दे जिस रातों सोना लंघ जाता। जनाब इमामुल अंबिया ने फुफो लैके, एक बाजू मेरे नबी का आका दे हाथ, एक बाजू मेरे नबी का सफिया दे हाथ, दोवें फुफिया मगर मगर अली मुर्तजा। हाय हाय इधर मंजर देख, अल्लाह ना बोलने वाला बोलिया, अल्लाह ने क्या या तो हर मलाइकत अखलू मुसल्ला समावत व अमेरु अर्दी, ओ कायनात दे फरिश्ते, ओ आसमान छड़ दियो, तस्बीहां सुट दियो, जमीन ते चलो, ओ कतारा बना के यार दे राज खलो जो, देखो मेरा यार इंटरव्यू दे। हाँ हाँ पीरी ये आ कि कमाल पा यार दे नां ते शायद क़यामत वाले। अच्छा मैं इत्थे ही रुक जा। जन्नत विच सारियां तो पहला टुक्कर पता काहदा लभना?
یہ بھی ایک نقطہ دساں، میرے نبی دا ویاہ ہوئے گا جنت وچ بی بی مریم نال بی بی آسیہ نال تے ولیمے دی روٹی تے مچھی لبے گی، اے پہلا ٹکر سب تو پہلی روٹی جڑی جنتیاں نوں اوراں نے کھوانی ہے وہ مچھی دی ہوئے گی تے میرے نبی دا ولیمہ ہوئے گا، اساں کھانا کہ نہیں؟ جنہ جنہ ولیمہ کھانا ذرا ہاتھ کھڑے کرو۔ جنت جان دے کڈے کال رب العالمین نے کیا میرے یار میرا جڑے ٹھگ گیا ہاتھ کھڑے کرو، چلیے کرانا۔ سنو غور دے نال، خدا دی قسم ہے جی میں تمہید جاؤں، سن غور دے نال، سن غور نہ تیری نیند بٹا ہلا سونا آیا ہے کہ نہیں؟ نہیں میں ویکھا میرے خواب وچ من لٹن والا محبوب آ گیا ہے یا نہیں؟ ادھروں نبیاں دا سلطان چلے آئے، ادھروں ہورا منگل پیاں گاؤندیاں، شیراں دا وقت نہیں، ادھروں جناب فرشتے حضور دے دروداں دے پھل پہ سٹدے نے۔ جاؤ بی بی نے ویکھیا موڑ مڑیا سونا، بی بی نے پلہ لہرا کے کیا بی بی اس موقع تے میں گل لگا کرن، بی بی موڑ تے کھڑی ہے نہیں، جنہاں نوں تانگ سجنا دی اڑی کن لاؤ دے وچ کھڑیاں، ذرا ہاتھ کھڑے کر کے پڑھو، جنہاں نوں تانگ سجنا دی اڑی کن لاؤ وچ کھڑیاں، رسول میراج کھلو کے اڑیک رہے تیرے کردے بھی اڑیک دینے، او قربان نفیسہ تیرے پیرا دی دھوڑ تو جڑی نبیاں دے سلطان اڑیک دیے گئی۔ جا میرا نبی موڑ مڑیا، بی بی دی پئی نظر فرمایا مار ڈالا نظریہ ملائی کے، بی بی نے دوروں آواز مار کے کیا نہیں نفیسہ انہوں اگے آن دی لوڑ نہیں، میں لوٹی گئی جا جا کے کہوں میں انٹرویو نہیں لئی دی انہوں کو تیاری کرے۔ تمہید مکن دے دورا پیر تے ادھو جو کافلہ چلے، سنو گے بولو سنو گے سن غور دینا۔ بی بی نے کرو ایک رازی گل لگا سی، ایک جوڑا کڈیا باہر، آپ نے فرمایا نہیں نفیسہ دا میسرہ نو بلاؤ، میسرہ یہ میسرہ آ میرا اونٹ جدے تے میرے تو بغیر کوئی 1000 اونٹ سی بی بی کوئی 1000 اونٹ سی صرف تجارت دا مال جانا سی، ایڈی سرمایہ دار سی تے ہر چیز سونے دے قدمہ تے نشاور کر دیتی۔ ہاں اے میرا اونٹ جدے تے کوئی نہیں بہنگا تے اے جوڑا میں آپ ٹانکے لائے نے، سبحان اللہ دے کہے، سبحان اللہ دے کہے، اجے تے میں تینوں منگنی دے نیڑے لگا دے جان۔ گل سونے رواج کی سی جدوں اونٹ ٹر دے بی بی دے اونٹ سن، جیڑا جیڑا جاندا او دی مہار اپنے موڈے تے سٹدا، بی بی کھلو جاندی چبارے دی چھت تے سوٹی ہاتھی پھڑی ہوندی اے انج کردی، اے دا مطلب قافلہ جائے تے ہر بندہ اونٹ دی مہار موڈے تے سٹ کے۔ تینوں اجے بھی نہیں سمجھ آئی، نبی نے بھی 2 سٹیاں نے موڈے تے۔ آپ نے فرمایا وے میسرہ مکے تو باہر ایک چوک سی جنہوں آنے سن مجمع ترائق چرستہ، جدوں تھے پہنچ جو سجن سجنہ نو مل کے واپس مڑ جان تے قافلہ روک نہیں، قافلہ روک نہیں تے آ میرے والا سوٹ جڑا ہے اے محمد نو پوائیں۔ بی بی کیوں میں تیرا کم کیوں چیوں نہیں سنی جا۔ اچھا بی بی پھر اے میرے آلے بی بی تو آڈی اٹھتے تو کدی کوئی بیٹھا نہیں، فرمایا اے دے تے بھائی تے تو خود چارج سرداری دا انہوں دے دی جویں او کوے اومی کرنا ہے ایک تے نالے گل سنوے میسرہ تو اے غلام جو راج دیکھے لکھی جائیں، ایک رپورٹ دے بدلے 1000 درم دیاں گی تے میں میسرہ دا چوڑا پر میں تو اڈا موڑا ہے جو راج دیکھے ایک حضور میں سارا نہیں سنان لگا، صرف تھوڑا جب سنانا حضور دا بیعت بند کر دینا۔
एक एक रिपोर्ट के बदले की देंगी 1000 फिर देंगी ते जे रिपोर्ट पॉजिटिव हुई तो तेनों आजाद कर देंगे। उन्हें कहा बीबी पक आखिर पक्की सवेर जो आए इस काफले च अबू जाल भी है, इस काफले च अबू लाब भी है, ये उतबा ते शैबा ते उमैया ते वलीद बिन मुगीरा भी है, जिन्ने भैड़े हैं 6 ये ने ये रब की कसम अबू बकर भी है। हाँ हाँ मैं पढ़िया अबू बकर भी ये नबियां दा सुल्तान भी है। ये किवें हो सकता बंदा होवे नाल साया ना होवे, ये किवें हो सकता चंद होवे नाल चकोर ना होवे, ये किवें हो सकता प्यार नाल प्यारे वाला महबूब होवे नाल मोहिब ना होवे। जिसले मोढियां ते रख लिया मुहारा बस गल मुकावा मक्कियों निकले बाहर सज्जन सज्जना नूं मिल के बोलो वापस मुड़ गए। मैसरा ने अगे होकर काफला गंदा खून हमेशा जोश मारदा। मैसरा ने काफला रोकया, उन्हें कहा काफले वाले हो ऐना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी मोहम्मद किथे? हुजूर ने फरमाया जरा करीब आओ, ए जोड़ा पाओ ना, इस ऊंट पे पाओ ना। खुदा दी कसम किताब पढ़िया अबू जे लगे वधिया। उन्हें कहा मैसरा होश कर, इस ऊंट ते तो बीबी तो बगैर बहिंदा कोई नहीं, ये तू किवें बन रहा है? ये तो सरदार बन गया। फरमाया जे नाल जाना ही ते चुप करके टुरिया जा, ये सरदारां दी मर्जी इंजी है, नहीं तो मुहार दे दे ते वापस मुड़ जा। मालकां दी मर्जी बोलो हुण हजूर बन गया नहीं सरदार। मैसरा ने जेब पा ली लाल किताब पी ली भी कोई नवा काम वेखा ते 1000 दिरहम। हुण जे तुहाडा मूड होवे ते काम हुण शुरू होया, ये तमहीद सी जिहड़ी मैं सुनाई। बोलो हाथ खड़े करो। जहां काफला चलिया इमामुल अंबिया सरदार ने काफले थोड़ी जी मंजिल चलिया काफला अगे जाके जड़े 2 ऊंट पिछे सन ये फरीदी बह गए। अरब का रिवाज ये सी जेडे ऊंट बह जान भार लैके उन्होंने छुरी फेर देंदे, उन्हों का भार दूजियों ते पा देंदे ते नाले इहनूं समझदे भी बदशगुनी ये चंगा काम नहीं। भी ऊंट अजे राह च एक मंजिल टुरिया तो ऊंट राह च डग तो जहां सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा एक काफला कोई मजमा उतरा है तो एक मंजिल अगे गया जेडे 2 ऊंट पिछे सन एक जमीन ते बह गए। अबू जाल अपने ऊंट ते उतरिया, उन्हें क्या मैसरा मैं तेन क्या सी इनू सरदार ना बना। अब वेख ले वो 2 ऊंट पै गए नहीं, एक बदशगुनी है, एदा मतलब है नफा नहीं होना। इन्हों छुरी फेरांगे, मैं अपने ऊंठां ते माल नहीं लगना, लिया छुरी फेरिए। मैसरा ने क्या जबान बंद रखे, मैनू सरदार को पूछ ले। गल लग गई ना की है उम्र की नहीं है 25 साल 25 साल। मैसरा आके इमामुल अंबिया ने पूछा मैसरा की होया है? ए सरकार 2 ऊंट बह गए ने, उन्होंने लगे ने छुरी फेरना। आपने फरमाया मेरे होंदे स्वाद नहीं जरा नारा लाई जे तेन स्वाद आवे, मेरे होंदे आओ ठहरो। इमामुल अंबिया जमीन पे उतरे, फरमाया मैसरा मेरे नाल चल जाए ऊठा दी जोड़ी को अखा चखा पा के। मेरे नबी ने पूछा उठो की होया जे? उन्हें क्या सोनिया कुछ नहीं फिर बैठे क्यों? उन्हें क्या लजपाला तू अगे साए सानू नजर नहीं साया होगा। मेरे नाल देने क्या कोई नबी नजर नहीं आऊंगा, अगले बुले पहलू देने मैं क्या कह जाइए, इन्हें क्या मारे जावांगे, मैं क्या वमाओ अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। मैं क्या आलमीन दी रहमत नाल छुरी फेरन देंदा, बोलो छुरी फेरन देंदा नहीं। सरकार ने फरमाया होने अगे सोया फिर हाथ फेर साडियां टोड़ा वे हर मंजिल दे मोड़ पे जरा दर्शन करा दिया कर। मैसरा ने कभी किताब पार उन्हें क्या बीबी बीबी ये जड़े ऊंट पै जाने नी ये मचले बन के बैठे ने, जो यार हाथ फेर दे नहीं बीबी हवा हो जाते नहीं, 1000 दिरहम हो गया। मैं तेरा झोला भरना तू पहले तो थक गया।
बस लगा बस कर एक और सुना के बस कर देने तो बस एडी बेसवासी तो नहीं ना चाहिए। मैं तो खुद बेदार मगज हाँ, कवाली सुनने वाला धमाके सुनने वाला बंदा वा। अज सुनने तो गज के कहो सवाल लिया एक बार। तू तो पहले 1000 से ही थक गया। आहो दूध पड़ो सरकार दा सुन गौर दे नाल काफला फिर अगे चले काफला तो 2-4 हज़ार बना लिया ध्यान कर मेरे काफला फिर अगे चले आओ अगे की होया अरब की गर्मी बड़ी है लो भी चलती है शाह देखिए तुम अज करके आयो किन्नी को गर्मी होंगी मक्के जो लो भी चलती है अरब की गर्मी बड़ी है अबू जाल ने क्या जरा आराम कर रही है सरदार कहो जरा भतीजे कहो जरा रोक जाए कि असी थोड़ा जा मैसरा ने कहा मैं अपनी मर्जी नहीं कर सकता पूछ लवा सरकार को सवाल ला देखो मैं सरकार को पूछना क्यों सिरां दे और सौदे होंदे ने जदों सरदार मिल जाए आहा शेर नहीं पड़े फरमाया गल सुने इमामुल अंबिया दे कोल आया क्या या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गर्मी बड़ी है एक काफला रुकना चाहते है मेरे नबी ने क्या ठहर जाओ कोई मंजिल कितनी है सरकार ये दूर है वो जिवें फतू नू नंबरदार आवाज देंदे वो आंदा आया चौधरी जी मेरे नबी ने बेरा अरवल इशारा कीता उंगली दा एक बदल दा टुकड़ा दौड़िया आया सारे काफले के उत्ते छा हो गई इन्हें कदी लाल किताब कह लगा बीबी बीबी जाग दे इन्हें क्या बीबी ये जदों गर्मी की लो चल रही है इशारा करे ये बीबी साहिबान बन के बदल साया कर गई आहा अज मेरी तकरीर अब्दुल हकीम सी इन्होंने लोगों की करमनवाजी जिन्हें मैंने सदो शाह साहब जो नजर ही आते इन्होंने जनाब तूड़ पड़ दी गेड़े ते गेड़ा ला के अखीर मैं प्रोग्राम कैंसल करके आ गया जबर करके बोल रहा थक गया तो बस क्या करिए किन्ने को पैसे बन गए किन्ने होए ने मेरे कोल 1:45 हो गए ने वादा मेरा पक्का एग्जैक्ट 2 o'clock 2 बजे मैं तकरीर बंद कर देनी है 15 मिनट और जिन्ना को मेरे को सुनाया गया सुभान अल्लाह क्या यार बह जाओगे 15 मिनट ठीक पूरे 2 बजे एग्जैक्ट एट 2 o'clock आई विल फिनिश खत्म हो जाएगा सुनो गौर दे नाल कितने पैसे बन गए बोलो से उठी बोलो 2000 किताबां कहनियां ने काफला फिर चले अगे हूं एक जंगल आया शाह जी तवज्जो ना सुनने वाली गल पीरा जंगल आ गया एक राह जांदा है सीधा एक बाईपास लो समझ आउंदी भी एक सीधा एक खुदा दी कसम सूरज चाढ़ दे रसूल दी मंगनी ना होवे ब्याह ते दूर दी गल है मेरियां केसटां सुन मैं 6 केसटां च रसूल दा ब्याह बयान कीता अजे ते मैं बोनी पे करना एक राह सीधा जांदा एक बाईपास लो जेड़ा सीधा जांदा वो खतरनाक है शेरां वाला जंगल दा ते जेड़ा उत्तों दी जांदा वो ठीक है जदों काफला रुकिया ना मैसरा ने कहा या मोहम्मद ये राह शॉर्टकट छेती पहुंच जाएंगे लेकिन खतरा है ये राह उत्तों दी जांदा है लेकिन लम्मा है असी इधर कभी गए नहीं खतरा है मेरे नबी ने कहा इधर ही चलो अज जा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जंगल च बड़िया अबू जाल अबू लाब उतबा शहबा गए उन्हें क्या मैसरा क्यों लगा मरवान ये शेरां ते दरिंदियां दा इलाका है वो क्यों लगा मरवान कुत्तों दी चलिए उन्हें क्या जबान ढक के ऊठ वेख के भी हया नहीं आया बदलों के साए च चल के भी हया नहीं आया वो वेख इमामुल अंबिया जब रौला पै गया मेरे नबी ने क्या मैसला की गल है उन्हें क्या कमली वालिया है खतरा है ये अगे जंगल है शेर ने मेरे नबी ने क्या काफला रोको हजूर जमीन के उत्ते मैसला प्यांदा या अल्लाह को गरीबां दी रोजी दा सबब बनाओ इमामुल अंबिया बाहर निकले जिवें नंबरदार अपने कम्मी नूं बुलांदा है सरकार ने फरमाया मेरे मगर नहीं आउणा एक टिब्बे ते खड़े होके मेरे नबी ने आवाज मारी जाओ बुढ़ारे
जो निकलिया उधरों 3 शेर पूछल दबा के मेरे नबी दे कदमां च आ गए ने, आके पैर पे चढ़ते ने। मैसरा का लिखता बीबी नौकरा वांगू शेरां नूं आवाज मार गई। शेर आके दे पैर चुमदे ने। मेरे नबी ने क्या शेरो नाले काफला पार करो, नाले इस्तकबाल करो। अगे अगे शेर मगर मगर इमामुल अंबिया दा काफला 3000 पूरा हो गया। और जागो तो सही, कितना पूरा हो गया? और थकी मेरी कौम, कितना हो गया? आप पासे जो थके ने तुसी तो ना थको यार। कितना हो गया? कम से कम 15,000 तो 20,000 तक मैंने याद नहीं वाकया, लेकिन मैं सिर्फ एक अद्धा और दिन सुनाना क्योंकि कड़ी मेरी दौड़ी जाती 10-11 मिनट रह वादे के मुताबिक बिल्कुल एग्जैक्ट 2 बजे बंद करना। सुन काफला अगे चले आओ, काफला बोल तो सही, काफला अगे जरा बाईपास वाला राह से उधर पानी सी, उधर गया नहीं, पानी मुक गया, छागरा खत्म हो गया। उतबा अगे आया दौड़ के, उन्हें क्या मैसरा तेन अगे क्या सी, भुखे मर गए, त्रियाए मर गए, जंगले चवाड़े ये तो शेर कहते हैं, ये अगे अगे टुरे जाते, सानू इन्होंने वेख के डर लगता कदों मुड़ के पै जान। उस सवाल कदों मुड़ के है ना कमजोरी है ईमान, कदों मुड़ के पै जाए। पानी कोई नहीं हो, जबाना बाहर निकलियां, ना ऊठा जोगा, ना घोड़िया जोगा, ना साडे जोगा। उन्हें क्या सबर करो, मैनू सरदारां नूं पुछण दो। मैसरा आया करीब, मेरे नबी ने पूछा मैसरा खुरबरकारी, उन्हें क्या कमली वाले आओ, ये पानी कोई नहीं। सरकार ने फरमाया जरा रुक जाओ। सरकार अगे गए, रब दी कसम मैं पढ़िया जे मेरे नबी ने जमीन ते अड्डी मारी। मैनू नहीं पता, आंदे नबूवत मिली है 40 सालों तो बाद करदा की फिरदा। मरियम दा पुत्र पहले दिन ही नबी है, 40 सालों के बाद नबी, समझ नहीं होती। सरकार ने मारी अड्डी, 10 फुट पानी का चश्मा। जे हाजरा का बेटा अड्डी मारे तो चश्मा मनदा है, ते जे मेरा रसूल अड्डी मारे जेड़ा हज़रत इस्माइल का भी हक है, फिर चश्मा नहीं निकला। जब पानी का निकलिया चश्मा, ये तो मैसरा ने लाल कताब करी। उन्हें क्या नहीं बीबी जदों ज्यादा निकल जाए, ये अड्डी मार गई जमीन पे, जमीन चो पानी दे चश्मे। बीबी 4000 हो गई। कितना हो गया? पानी पीता। सरकार ने उमें अड्डे मारी, चश्मा गैप। बस इस मंजिल से मैं लियाना चाहता सी। ए पहाड़ ध्यान मेरे रख, पहाड़ी ये काफला जा रहा है, पहाड़ी के बिल्कुल दामन एक कुली है, एक राहब दी भैनी है। उस राहब का नाम है नस्तूरा। नस्तूरा, नून सीन तोए वाओ रे अल्फ, नस्तूरा। बोलो तो सही, थोड़ा टाइम ही रह गया। नस्तूरा, ये नस्तूरा राहब का 120 चमचा है। वो थले खड़े ने, एग्जैक्ट 12 का टाइम है, धुप पई है, लो चलती है। ये चढ़ के छप्पर ते खलो के पहाड़ी वाल पे वेखदा। वो शागिर्दां दे ने उस्ताद खुदा दा खौफ कर, कम से कम तेनू 5-10 साल हो गए। जदों 12 का टाइम होंदा है, असीं भी नाल धुप्पे सड़दे आ, ते तू भी उत्ते चवारे दे चढ़ के वेंदा किनू है? उन्हें क्या मेरियां किताबां कहंदियां ने जिन्हों मैं वेना वो आएगा जरूर, जिन्हों मैं वेना वो आएगा जरूर। उन्हें क्या उस्ताद कदों आएगा? उन्हें कहा मेरियां किताबां आंदियां ने अज ही आएगा। बोलो जालमो, देखा नहीं जे बदल का टुकड़ा उड़ के गया। इंतजार करो, बस इंतजार करो। जाए तो नस्तूरा खलोता है अपने मंदिर की छत पे। दो इमामुल अंबिया दा ऊंट चढ़िया पहाड़ पे, सुभान अल्लाह के। वो कैसा समा होगा, वो कैसी घड़ी होगी, वो कैसा वो कैसा और समा होगा, वो कैसी घड़ी होगी, जब पहली नजर उनके चेहरे पड़ी। ये तो इमामुल अंबिया दा ऊंट चढ़ गया पहाड़, मैं साथ पे आ जा रहे, नजर पई रसूला दी। उन्हें क्या
ہن میسرا پیا ویندا ہے پہاڑ دے وٹے شاہ جی اڈ اڈ کے میرے نبی دے اونٹ دے پیراں وچ سجدے پا کردے نے اینی کتاب کڈ کے لکھیا بی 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 اے جڑے اونٹ تے سوار ہووی او وٹے پہاڑاں دے اڈ اڈ کے اودے پیراں نوں چومدے نہیں سبحان اللہ تے کہے نستورا نے کیا ہو گیا جی کنے بار ہو گیا بولو سی صاحب دے پکے رہا جی کنا ہو گیا 5000 ادھر نستورا نے کیا ہو گیا جی انہیں کہ استاد تینوں کیویں پتہ پیے انہیں کہا ظالمہ ویندا نہیں ساری دنیا تپے او دے سر تے سایہ انہیں کیا استاد کوئی نشانی بس ایتھک ٹائم ختم ہو جانا انہیں کیا او کھجور دا رکھ زیتون دا سکا ہویا مڈ اے دے تھلے عیسیٰ علیہ السلام بیٹھے سن عیسیٰ علیہ السلام تے جدوں آپ اٹھ کے گئے اے رکھ سک گیا تے میں کتاب پڑھیا جڑا آخری نبی ہوئے گا نا او اے دے تھلے بوے گا تے اے پھر ہرا ہو جائے گا جے تے اے اونٹ لے کے جائے ادھر بولو تے سمجھا جے اے ہوئی تے جے لنگ جائے اگے کڈا یار پیر دا سودا انہوں نے کہا استاد ٹھیک ہے جا امام الانبیاء دا اٹھایا زمین دے باہر کو آپ نے کیا نستورا او میرے اونٹ دی موڑ ایس موڑ وال موڑ انہیں کیا ہاتھیا تھکے پایا اے سکیا ہویا موڑ فرمایا ہویا اگے کر جاؤ اٹھایا قریب رب دی قسمیں جاؤ قریب آیا اس موڑ سکے ہوئے زیتون دیا شاخہ نکل کے میرے نبی نو پیانیا نے الصلاۃ والسلام علیکہ یا ٹہنیاں ہریاں ہو گئی رکھ ہرا ہو گئے امام الانبیاء پہ گئے ایک کتاب پیا کردہ بار بی بی سکے ہوئے موٹے جتھے ماہی پاپا رکھدا اوتھے اگدا سرودا بوٹاؤ اگلاما مندرانو الی اور دی سرگدا چھوٹاؤ اے اگلاما مندرانو امام الانبیاء بہ گئے کیوے تھلے اس رخ دے سامان ان لوڈ کرو سامان ان لوڈ کرو سامان رکھیا تھلے سرکار نے فرمایا میں بہنا تو تسی ذرا بشری تقاضے پورے کر لو پھیٹو رہو میں توڑے سامان دی راکھی کرنا نستورہ تے نہیں دا سی اور نہ میسرہ قدم قدم دے نال بھی غریب بندہ گروزی بندی جائے اے نڑیا اے دروں اوڑا راہب سی نا نستورہ او اپنے اوس چبارے جو نکلیا باہر تے ہولی ہولی ٹریا ہوں سبحان اللہ دے گا جہاں نستورہ امام الانبیاء دے قریب مننتا کونے دوں سرکار نے فرمایا انا محمد بن عبداللہ میں محمد بن عبداللہ ہوں کتھوں دا رہنا ہے سرکار نے فرمایا مکے دا کون نے ہاشمی قریشی اچھا سردار کون ہے قافلے دا سرکار نے فرمایا میں کھا لات منات دی قسم پتہ نہیں تیری سمجھ گل آئی کہ نہیں کھا لات منات دی سرکار دے چہرے تے سرخی جلال آئی رب دے غصے نو غصہ آیا اللہ دی رحمت دے چہرے تے شکن دی لکیر ابری سرکار نے کیا دوبارہ نہ میرے سامنے نہ لائیں جہاں غصہ کیتا سرکار نے فوری طور تے اچھی بولے میسرہ تلوار کڑ کے دوڑے اپنی شاید نے کوئی بدتمیزی کی جہاں میسرہ تلوار لے کے قریب آیا اگے اگے نستورہ مگر عربی میسرہ کیسا منظر ہوئے گا یار یہ نستورہ دوڑ کے اندر مر گیا چھپرے تے چڑھ گیا چھپر تے کنڈی مار کے کہن لگا ہوئے میں دا دشمن نہیں تُویں نہ پیوں نہیں کردا ہونا جنہ میں کردا ہوں پر گل سن تلوار نیا میں جرک میری گل سن او میسرہ انہوں عام قریشی جو نہ سمجھی اے نبیہ دا سلطانی اے نبیاں دا سلطان نہیں اے نبیاں دا انہیں سنی ہی نہیں
कमाल हो गई। ये बीबी जिन्हों सरदार बना के कले, जिन्हों दुर्रे यतीम आंदे ने, जिन्हों हाशमी मुतलबी कुरैशी कहते ने, ये आम जवान नहीं, नस्तूरा प्यार दई, ये नबियां दा सुल्तान है। गज के कहो ये नबियां दा, उची कहो ये नबियां दा, आह ये नबियां दा सुल्तान है, ये नबियां दा सुल्तान है, अरश दा मेहमान है, नबियां दा सुल्तान है। ये लिखिया ये बीबी कितने हज़ार हो गए? 6000 हो गए। कितना हो गया? उन्हें क्या गल सुन, इनू वापस ले जा, इनू शाम ना लेके जाई। ए जिहड़ी बस्ती नजर पे आउंदी है, माल इत्थे वेच दिओ, इनू वापस ले जा। इनू इंज जान देने यहूदी जिवें अपनी औलाद नू पहचान देने, इनू मार देणगे। उन्हें क्या बीबी मस्तूरा आंदा है, इनू यहूदी इंज पहचान देने जिवें अपनी औलाद पहचान देने। कितने हज़ार हो गए? 7000 हो गए। जो सारे इकट्ठे होए, उन्हें क्या काफले वाले हो जादू वाली काफिला थी, ओ मेरे काफले वाले, असी शाम नहीं जा रहे, टिकट ली हो गए मुल्तान की। जदों पहुंच जाइए जनाब टिबे, बंदा कहे भाई असी मुल्तान नहीं जा रहे, बस वाला कहे असी मुल्तान है, सवारियां का की हाल होता है। अबू जाल अबूलाब ने क्या मैसरा है की क्या कर दे, असी तो बहुत बड़े मुनाफे की उम्मीद लैके आए हैं, बच्चों की रोजी ते तू पिया नहीं ना भैनिया दे बेचांगे, असी शाम नहीं जाना। उन्हें क्या गल सुन, ओ सरदार का हुक्म है, जे जे सरदार क्या गल होएगी, जोड़ी जोड़ी हो जाओ। तकरीर मुकन लगी आ, पता नहीं केड़े मोड़ ते मैं फिक्रा मुक जोड़ी जोड़ी हो जाओ। रब दी कसमें बनावट नहीं, मैं इंजी पढ़िया, सदीक अकबर छाल मार के आए। सरकार ने क्या गल सुन मैसरा, मैं अपनी बोरी भी चुकांगा, एदी भी चुकांगा। याद जरा दुआ कर भी 2 बज ना जान, 2 मिनट नहीं देने, मैं तेन बाजार सौदा बेचने विखाऊं। सदीक अकबर ने मेरी बस होगी भरा, खुदा दी कसम गुरदा मेरा फट रहा। सदीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने कहा, ओ मैं सुनाओ, मैं अपनी बोरी भी चुकांगा, छत एदी भी चुकांगा, मैनू एदे नाल रख। मैसरा ने क्या अबू बकर जे तू नाल रहो, मेरी रोजी दा की बढ़ेगा, मैं तो एदे नाल रहा। शाह जी पीर जी बाजार आ गया उस बस्ती का, वही बस्ती बाद बसरा बनी। जो बस्ती का बाजार आ गया, जोड़ी जोड़ी हो गई, बाकी जोड़ी जोड़ी हो गई गलियां च वड़ गई बेचने वास्ते अपना अपना माल। ये 3 ने, जरा मंजर वेखी, ये किने ने यार, थोड़े साई चढ़ाओ, बोलो किने ने। अगे अगे नबियां दा सुल्तान, पिछे पिछे सुहाबा दा सुल्तान, उदू पिछे वो जनाब मुंशी रिपोर्टर, बोलो तो सही। अगे अगे नबियां दा सुल्तान, पिछे पिछे सुहाबा दा सुल्तान, उदू पिछे पिछे रिपोर्टर। अगे हुण यहूदी दी दुकान है, कपड़ा देना बेचना या जो भी सौदा है, वो यहूदी बह के गले का अपना हिसाब पिया करता है। इधरों ये 3 गुजरन लगे नहीं, जो तेरा मूड हो तो तेन सुनावा। सुन सुन अगे अगे नबियां दा सुल्तान, मगर मगर सुहाबा दा शहनशाह, ये मगर मगर वो मैसरा पिया जाता है। इधरों पैसे पिया गिनता है यहूदी, जाओ ने वेखिया अचानक पैसे गिनदिया गिनदिया ओदी नजर सरकार ते पै गई, पैसे डिग पे। पैसे मेरा नबी अगे गुजर गया, अबू बकर सदीक भी गुजर गया, मगर इदू मगर मैसरा ने क्यों गल सुन, ऐ जिहड़ा अगे पिया जांदा है ओनू सद जरा जागी, जिहड़ा तुहाडे विच अगे लीड कर रहा है ओनू जरा बुलाओ। मैसरा ने क्या की कह रही, असी पै सौदा वेचदे आ, उन्हें क्या सारियां छट्टां मैं लै लांगा, ओनू सद ए बोरे मैं ला लाऊंगा, तू साथ दे। मैसरा ने आवाज मारी, या मोहम्मद, या मोहम्मद, मोहम्मद मैं कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी पल गई, आयतों से लाता
तिन्ने बोरे रखे ओदी दुकान सदीक अकबर कहन लगे सौदा खोल के वेख लै। उन्हें क्या लोड़ नहीं, तुसी जरा करीब आओ मेरे सामने पै जाओ। वेखी जांदा मैसरा कहन लगा सानू देर पई होंदी है। उन्हें क्या कादी देर, पैसे मंगो पैसे मंगो। उन्होंने क्या 1000 दिरहम नौकरां नूं कहन लगा 3000 दे दे। मुंडा पूछन लगा अबू 3000 का दा? उन्हें क्या 1000 सौदे दा, 1000 एदे आउण दा, 3000 एदे दर्शन पाण दे। आहा सुनिए ना कदी गल। उन्हें क्या बेटा इनू 3000 दे दे। पहला 1000 इन्हां दे बोरियां दी कीमत, दूजा 1000 एदे आउण तो कुर्बान, ते तीजा 1000 दर्शन देन तो कुर्बान। ये 3000 दे दे। इधरों मैसरा ने पैसे नहीं लाए। ये पहली बीबी वो सौदा अनडिठा पिया हो गई। सौदा बीबी सुबैदा जी दी नहर है वीर जी, नहर सुबैदा गल च 9 लख हार है, दजला दे किनारे पी जाती है। अगर हजरत बहलोल पैर रख तो मिट्टी के रेत के घर बना बना के जिवें न्याणे बनाते हैं, एक बन जाता फिर दूजा फिर तीजा। बीबी कोल आके खलो गई कि हजरत बहलोल कलंदर होए ने अपने जमाने के। पूछया बहलोल की प्या करता है? कहन का सुबैदा जन्नत के कोठे पे बनाना। कलोनी वाले थोड़ा जा वलियां वाले पासे भी आउण दे, जन्नत दे बोलो उन्हें कभी बहलोल जन्नत के कोठे? अगे आओ बेचेगा? हाँ बेचांगा। किन्ने च? अगे हार ला दे। बीबी ने हार ला के दिता, बहलोल ने तोड़िया, हस हस के एक एक मोती करके भी सुटता दरिया जदों सुट दिता आखे बहलोल होना ठुड्डा मार जाओ, एक रेत का कोठा ढा दिता। जाज पैदा जन्नत का महल तैयार हो गई। तू केड़ियां नमाज़ां पढ़ के जन्नत जाएगा? वो ये तो गुलाम जन्नत बनते हैं। ये सुन गौर नाल। रात नूं वापस आई मुड़ के जा हारून रशीद ने वेख्या काले, उन्हें क्या जुबैदा हार कहन लगी वे हारून रशीद मैं वेच आई हूं। कादे बदले? उन्हें क्या जन्नत के कोठे दे बदले। वो किवें? आखिर बहलोल पे वेचदा सी रेत। उन्हें क्या कमली तो नहीं होगी? रेत दे घर सौ जाओ। जब जुबैदा सुती ने अपना रूप वटाया, लख मीमे दे परदे पा पाया। तेनू आशिक लोग पहचान गए, भावें कहंदा रहो हुआ ना बसरी। तेनू जानन वाले इन्हें रूप वटाया, रूप वटा के आया दरिया दे किनारे। एक ही क्या बनाना उन्हें क्या जन्नत दे कोठे। आखिर बेचेगा? आगे हाँ। आगे की कीमत? उन्हें क्या पूरी बादशाही। उन्हें क्या कल हार दे बदले दे देते ही आज पूरी बादशाही। मुस्कुरा के क्या लगा हारून रशीद, कल वाले दिखेगा सन तू जिदे गुलाम जनता दे कोठे बंद, जिदे गुलाम जनता ने चाबी उची बोल उची बोल। मैं तेन गेड़ा लगा दे निकली कोशिश निकली, जोर ला के निकली गेड़ा लगा। मेरा एक मुलाजम है शाह जी का एक नौकर है, फर्ज किया मैं नौकर हाँ शाह जी का। ये मैनू आने लगे भी आ चाबी तेरे को आ मेरी कोठी है तो तू निगरानी करनी। हुण मैं टुर जाना बाजार, इन्हां दे बीवी बच्चे ये आउंदे ने नूर शाह ते अगे बूहे नूं लगा ताला, ये अंदर जांदे ने उडिकणगे चाबी वाला हाल है। आए हाय है मालिक पर चाबी वाला। और समझ में तेन सुनान की लगा चाबी वाला
आ जाए। चाबी वाला आएगा, बुआ खोलेगा तो फिर मालिक भी कैसा मंजर आएगा। इमामुल अंबिया ओ डाची दे सवार होणगे, बलाल दे हथ च मुहार होएगी, जन्नत दा दरवाजा आएगा, रिजवान कहेगा सोनिया ठहर जा चाबी वाला। एदू वध अबू बकर की सुनने नू है, सोनिया ठहर जा चाबी वाला। बोलो तो सही, क्या शान इस सोनिया ठहर जा जरा चाबी वाला। जिदे गुलामा दी शान है, मालका दी शान की होगी। मेरे दोस्तों यार जिंदा सोबत बाकी मेरी बस हो गई, थकिया तकरीबन 2 घंटे खिताब कर गया। इंशाअल्लाह अजीज फिर कभी यार जिंदा सोबत बाकी जिंदगी रही तो एक गल ज़हन च रख लो, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे कयामत में। अगर मैं आखिरी नसीहत 1 मिनट की लगा कर, अगर वो सुन लो तो उदू बाद दुआ मंग ली, तकरीर ते मुक गई। बैठ जाओ भरा, बह जा, कट्ठे चलते हैं। बह जा भाई 1 मिनट से, वो बह जाओ। सरकार किहड़ी जबान समझदा है, प्लीज सिट डाउन, बैठ तू। कमाल नजम शाह उस बला का नाम है जो छा के तकरीर करता, लखा का मजमा भी हिल किवें जाए। क्यों भी कसम चुक के दसो कोई स्वाद आया? बोलो तो सही, जिन्होंने नबी की शादी का स्वाद नहीं आया, रब नूं अगले जान स्वाद ही ना नसीब करे। हाँ जी सीधी जी बात है। इत्थों मैं ये चाहना, इत्थों मुल्तान का किराया किन्ना है? ए तेनूं नसीहत लगा एक रमजान तो पहले किन्ना किराया? बोलो नो सही, 40 रुपये। मेरी जेब ने 40 रुपये, शाह जी की जेब 1000 रुपया। हुण जाना दुआ मुल्तान है, टिकट लई एसी बस की दोवें विच बह गए। तुसी कसम चुक के दसो, अगर मालक आ जाए मैनू विचों ला सकदा? बोलो सही, मैं टिकट लई है, मैं टिकट लई है। फर्क इन्हां ते मेरे विच है, जदों टिब्बा आएगा ये बोतल लैके पीणगे, मैं वेखांगा। जाना दुआ इको जगह, मैं कह गया जाना दुआ ने इको जगह है, स्टाफ इको ही है। ये तोड़ बोतल पींदे जाणगे, ये जो फ्रूट लै खांदे जाणगे, मैं वेंदा रहांगा, इन्हां नूं तरस आवे ते दे देनी ते ना सही। जाना क़यामत वाले दिन जदों जन्नत दी गड्डी चलेगी, ऐ सीट ते बाबा फरीद, ऐ सीट ते निज़ामुद्दीन औलिया, इत्थे भावल ज़िक्रिया मुल्तानी, इत्थे नजम शाह। इहो ही फर्क ही, वो जाणगे टौर नाल, साडी जेब विच खाली टिकट है। अकीदे दी टिकट रख कोल, जे तेरी जेब विच अकीदे दी टिकट है, ज़ात दी कसम काबे अलमू है, तेनू जबरील जन्नत दी गड्डी चो ला सकदा नहीं। टिकट रख जेब विच, बोलो अकीदे दी, सही अकीदे दी टिकट रख। आज ले उनकी पनाह। क्यों क्यों तो जो मेरे हल कर, हुण तू इत्थे बैठा है, बस ए आखिरी फिक्र है। आ एक गिलास पानी का, ए मौलवी मेरे सामने बैठा यार मेरा, मैं कहा मौलवी जी पानी पी देने, मैं तेरे को लैके नहीं पीना। गल समझी, ये आखिरी फिक्र है, मैं तेरे को लैके पीना। मौलवी जी पी लो, नहीं मैं नहीं तेरे को लैके पीना। अच्छा हुण जनाब ये मुल्तान जाए, अगे भी मैं ही गिलास लैके बैठा हुआ। मैं गल कही है, तेरी कलोनी वाले समझ नहीं आई, समझ नहीं आई, समझ सुन्नी ओ दरवेश बंदा है। सोनिया मारेगा दे, सोनिया दे, सोनिया दे। अगे कौसर का जाम होना, इंज मेरा नबी बैठा होना, इनू दिओ, इनू दिओ। सोच नहीं भी इत्थे मंगना जे इत्थे मंगना उथे भी सुनिया भज के कहना दिओ, असी उथे पींदे सा हुण भी दे। जिहड़ा इत्थे नहीं मंगदा, किहड़े नक नाल कहेगा सरकार नूं दिओ? बोलो अज मंग, अज ताकि सोना क्या तू हिलिया होवे, क़यामत वाले दिन जो सोना वंड रहा हो तो भज के जाए। उथे रब को मंगा, या अल्लाह कौसर दा जाम दे। अल्लाह ने कहना मैं तो 4 जून दिता, उधर हो। उथे सोटे वाला कोल अली खलोता होना, आ
آج لے ان کی فنا، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانے گے قیامت میں اگر مان گیا، آج مانگو دے کرو لاجپال کو بڑا سخی کرانے، بڑا بولو تو صحیح، بڑا خدا دی قسم جیڑا بوئے تے آیا نہ کیتی، جڑا بوئے تے آیا نا، جڑا میں فکرہ اتھے سنایا سی تے سناوا ختم کرنے لگے تاکہ ایک پلے بن کے جان۔ آہا جدو سدرہ تے پہنچے نا شاہ جی جبریل کہنے لگا بس بس، فرمایا گل سن یار پچھو ٹور نہ لال اڈے آیا ہونا نے، بس انہیں کیا سونے آگے لعنت رانی دا اشتہار لگا ہے، لو دنو تو انمولت اللہ طرف تو اگر مقفال برابر کے گیا تے سڑ جاواں گا۔ حضور اگے نکلے، ایک قدم، دو قدم، تین قدم، تے آپ دے پیریں چ جنون ہوئی، اے بولی اجراں دے دی، تینوں سمجھ آئی جنون دی؟ کھرک آپ نے پیرال ویکھیا، لکڑ دا تلا اتے چمڑے دا سول، اے سبحان اللہ تے کہے، تے سنی دے دل دی جان، نالین اقدس، آپ نے فرمایا کیا؟ انہیں کہا لاجپال جی ہیں، نہ لے آویں تے نوری نو نال نہ لے آویں، تے جگے لے جائے تے چمڑے دی جوتی لے جائے، ایک منٹ کھلو میں اس نوری نال گل تے کراں، بس اے فکری میں لگا ہوں سٹیج چھڑن، میں ایک منٹ ان گل کراں، حضور نے کیا کر لیا، نالین نے کہا جبریل مکیوں کٹھے ٹرے، تو نال سی میں پیرا نال سا، میں پیرا نال سا، وہ آپا پہنچے اکسائے تھے، خدا دی قسم نجم شاہ جڑا ہے نا اے علمی نکات دا خزانہ جی، سن دے جاؤ اگے اکسائے تے آئے، وہ تو نا برابر اڑ رہا سے، میں پیرا نال سا، وہ صدرہ تے آئے، تو برابر سے میں پیرا نال سا، تو کھلو گیا میں اگے ہاں، جبریل سمجھ نہیں آئی، انہیں کہا نہیں، انہیں کہا گل سن جیڑا اے دی برابری کرے، پاویں او جبریل ہی ہوئے، او تھک کے ٹوٹ کے ڈگ پیندا ہے، جیڑا پیر چومے یار نال لے کے جاندا ہے۔ سمجھ آئی اس جتی کو سبق سیکھے دے پیر پھاڑے، رب دی قسم جڑا پیراں نال لگ جائے پھر وہ سردار بنا لیا۔ حضرت عمر نے رضی اللہ تعالیٰ نے کیا اے بلال کالا سادہ سردار ہے، بس یہ پیر پھڑتے سردار بنے گا، برابری نہ سرداری نہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔